अस्सलाम वालेकुम। स्टार्ट करते हैं हम अपना माला नॉवल की किस्त नंबर 4 का पार्ट 3। अक्सर लोग सोचते हैं कि जादू जिन्नात का काम करने वाले अपने लिए जिन्नात से कह के दौलत क्यों नहीं कमा लेते। ऐसा इसलिए है कि जिन्नात इंसान को दौलत नहीं ला के दे सकते। दौलत इंसान को इंसानों से कमानी होती है। ये नसीब से मिलती है, मेहनत से बढ़ती है और हिकमत से खर्च करने पे कायम रहती है। जन्नात इस मामले में बेबस होते हैं और तकलीफ दे सकते हैं या किसी का हाल आमिल तक पहुंचा सकते हैं। आमिल इन कामों के लिए जिन्नात को कैद करते और इन पर जुल्म करते हैं। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि जिन्नात हर काम दुरुस्त कर दें या हर खबर सच्ची पहुंचाए। जिन्नात झूठ भी बहुत बोलते हैं और अगर इन्हें जवाब मालूम ना हो तो अपनी तरफ से घड़ के सुना देते हैं। आमिल अपने क्लाइंट से फिर भी पैसे बटोर लेता है। अलबत्ता ऐसे गंदे मैले इलाकों में रहना इसकी मजबूरी होती है, क्योंकि बुरे जिन्नात और शयातीन करीब तब आते हैं जब इंसान वीराने और गंदी जगहों पर रहे। इन्हें जिन्नात को काबू करने के लिए बहुत से गलाजत से भरे काम करने पड़ते हैं। ऐसे में कुछ जिन्नात होते हैं जो आमिल के कब्जे से छूट जाते हैं। आमिल इनको मारने, इनकी रोजी तंग करने का डरावा देता है। लेकिन जिस दिन किसी जिन को यकीन हो जाए कि आमिल इसकी मौत और रिस्क पे कादिर नहीं है, वो आमिल के शिकंजे से खुद को आज़ाद कर लेता है। लेकिन इंसान आज़ाद नहीं हो सकते। जो इंसान आमिल की चौखट एक दफ़ा देख लेता है और उसे अपना काम करवाने का चस्का पड़ जाता है, वो कभी इस चौखट से आज़ाद नहीं होता। अगर वो तौबा भी कर ले कि मैं अब दोबारा यहाँ नहीं आऊंगा, तो आमिल अपने जिन्नात के ज़रिए इसको डराता है। इंसान समझता है कि इसके दुश्मन फिर से पीछे लग गए हैं, सो वो भाग के आमिल के पास दोबारा आता है। और यूं आमिल अपने क्लाइंट कभी नहीं खोते। जिन्नात के साथ साथ इंसान भी इसकी कैद में होते हैं। कबीरा बेगम भी एक कैदी थी। माँ के एम्बोलिज्म वाले मामले के बाद माला ने रेस्टोरेंट वाले प्रोजेक्ट को रोक दिया था। लेकिन जून के आखिर में जब माँ बेहतर होने लगी, उसने रेस्टोरेंट ज्वाइन कर लिया। वो रोज 1 से 2 घंटे के लिए वहां जाती थी। इसका हाथ ब्रश और रंगों पे फिर से चलने लगा था। रेस्टोरेंट का नाम ग्लास टाउन था। वहां हर रोज मामूल की गहमा गहमी होती। रेस्टोरेंट के हाल के बाहर एक बरामदा था, जिसकी शीशे की दीवार ने उसे बागीचे से अलग कर रखा था। मला ग्लास वॉल के अंदर की तरफ फर्श पे बैठ जाती, नीचे चंद कुशन बिछा लेती और फिर आलती पालती किए वो रंग मिक्स करने लगती। कांच की प्लेटों के टकराने की आवाज, सिल्वर के चम्मच की खटकार, लाहौर के लोगों की गॉसिप, मोबाइल की बजती घंटियां, वो सब सुनते हुए काम करती जाती। आवाजें अच्छी थी, खामोशी बुरी थी। खामोशी हॉस्पिटल के आईसीयू की याद दिलाती थी, जिसमें सिर्फ मशीनों की बिप बिप के अलावा कोई आवाज ना होती थी। हर रोज क्लास वाल के साथ अपना काम फैलाने से पहले वो मोबाइल स्क्रीन पे तारीख देखती। डॉक्टर दोहरा की टाइम लाइन अच्छे माह की थी। 1 नवंबर तक वो टाइमलाइन कभी ज़हन से जाती ही नहीं थी। जैसे सजाए मौत के कैदी को सजा सुना के आज़ाद कर दिया जाए, तो वो बार बार इस तारीख को याद करता है जब इसको फांसी दी जानी थी। हर रोज़ वो गिनती कि 1 नवंबर आने में कितने दिन थे, और हर रोज़ वो गिनती के कैफ को गए कितने दिन बीत चुके थे। ये हिसाब किताब भी जहन से नहीं जाता था। कैफ गया तो जिंदगी से भी कुछ चला गया। ताकुब होने का एहसास फिर से छाने लगा। लेकिन इसने फिर कोई गार्ड नहीं रखा। वो रखना ही नहीं चाहती थी। सिक्योरिटी गार्ड चीजों को पेचीदा बना देते थे, या शायद वो सिर्फ कैफ था। माला ने इस खौफ को नजरअंदाज करना शुरू कर दिया। माही मुसलसल इसे कुरान आयात भेजती, इनको पढ़ा करो माला, वहाँ पे जादू है। वो इनको पढ़ती और पूरे हमाक से पढ़ती। लेकिन माँ की सेहतयाबी के लिए, जादू का सोच के नहीं। उसे जादू जिन्नात पे यकीन नहीं था। वो होते हैं, लेकिन किसी और के साथ, किसी और जमाने में। इसके माँ पे कोई जादू नहीं था, माँ ही वहमी थी। इसके बाद घर में खून नहीं आया, ना ही किसी ने कोई और हरकत की। हाँ, एक ताकुब होने का एहसास था, लेकिन वो इसको नजरअंदाज कर देती थी। वो रेस्टोरेंट पहुंचती तो माँ का टेक्स्ट मैसेज आता, पहुंच गई हो। वो मुस्कुरा के जवाब लिखती, जी माँ। रोज इसकी कोशिश होती कि पहुंचते साथ ही इनको पहले मैसेज करे, लेकिन उनका मैसेज पहले आ जाता। वो मिनट गिन रही होती थी, वो काम कर रही होती तो माँ का मैसेज आता। साथ साथ कुछ खाती पीती भी रहना। इन मुए रेस्टोरेंट वालों से कहो तुम्हें फ्री में खाना दिया करें। माँ भी टिपिकल माँ थी। वो हंस के रोज इन्हें मैसेज करती कि जी वो मुझे कॉफी देते हैं। माँ को खाली पेट कॉफी पीना पसंद ना था, लेकिन वो उम्र के इस हिस्से में थी जब इंटरमिटेंट फास्टिंग एक रूटीन बन जाती है। इंटरमिटेंट फास्टिंग करने वाले लोग रात के खाने और अगले दोपहर के खाने में 12 से 16 घंटे का गैप देते हैं, और इस दौरान सिवाय पानी में ब्लैक कॉफी के कुछ नहीं खाते। वो सुबह सुबह कॉफी से ज्यादा कुछ पी भी नहीं सकती थी, और कॉफी से इसे कैफ याद आता, लेकिन वो इसको जहन से झटक देती। रेस्टोरेंट से निकलने से पहले माँ का मैसेज आ जाता, निकल पड़ी हो। वो कहती, जी रास्ते में हूँ। हालांकि वो दरवाजे पे होती थी,
غرض ان 2-2.5 گھنٹوں میں ماں کے بار بار میسج آتے۔ 1 مئی کو جب ڈاکٹر وہرا نے وہ ڈیڈ لائن دی تھی تو مالا کو لگتا تھا اسے نمبر سے اب کبھی میسج نہیں آئے گا، لیکن ڈاکٹر وہرا غلط تھا۔ وہ بار بار دوہرا کے دل کو یقین دلاتی۔ ڈاکٹر دوہرا نے کہا تھا وہ گلائمو ہے، لیکن وہ مننجی اوما نکلا۔ اب میری ماں کبھی بیمار نہیں ہوں گی۔ مگر 1 نومبر کی تلوار ذہن پہ لٹک رہی تھی۔ بس یہ 1 نومبر گزر جائے، پھر زندگی میں سکون آ جائے گا۔ جون کے اختتام تک اس کی زیاد سے چند ایک بار ٹیکسٹ پہ بات ہوئی۔ وہ ماں کی خیریت پوچھنے کے لیے میسج کرتا تھا، ساتھ ہی وہ اپنے مسئلے بھی بیان کرتا، جیسے اس کے آفس میں آگ لگنے سے اس کا اسٹور روم جل گیا اور ذمہ داری زیاد پہ آ گئی، حالانکہ وہ چھٹی پہ تھا۔ وہ اس بات سے کافی پریشان تھا کہ اس کے حالات بہتر ہونے لگے تو وہ کم پریشان لگنے لگا۔ البتہ رشتے والے معاملے پہ دونوں نے کوئی بات نہیں کی۔ یہ 11 جولائی کی بات ہے۔ آج صبح تاریخ دیکھتے وقت اسے کیف کا کمپٹیشن یاد آیا۔ کیا وہ اسے جیت جانے کے بعد مالا کو بتائے گا؟ اسے یقین سا تھا کہ وہ جیت جائے گا، وہ کامیاب ہو جائے گا۔ پتہ نہیں کیوں اس نے فون رکھ کے پینٹ برش اٹھایا ہی تھا کہ زیاد کی کال آنے لگی۔ بنا بتایا اس نے کیسے کال کر لی؟ مالا کام کے دوران کسی کا فون نہیں اٹھاتی تھی، لیکن وہ زیاد تھا۔ اسے ہینڈز فری کانوں میں لگائے۔ آپ نے کیسے کال کی؟ خیریت؟ وہ برش کو پینٹ میں ڈپ کر رہی تھی، رف کرتا ٹراؤزر پہنے، بال پونی میں باندھے۔ اس نے ماتھے پہ سلک کا سبز رومال باندھ کے پیچھے گرا لگائی ہوئی تھی۔ کیا یہ آپ کا ورک ٹائم ہے؟ ہے تو صحیح، لیکن میرے لیے آپ وقت نکال لیں گی۔ وہ پورا اعتماد تھا، ہمیشہ کی طرح۔ مالا نے ایک نظر اپنے بکھرے پینٹس اور برشز کو دیکھا۔ کیا اسے زیاد سے کہنا چاہیے کہ وہ ابھی مصروف ہے؟ وہ کسی اور وقت کال کر لے، یا شاید وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ اس کے لیے وقت نکال سکتی تھی۔ وہ اس کو ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اگر اس نے دوبارہ کال نہ کی، اسے خود پہ حیرت ہوئی۔ وہ توجہ کے لیے اتنی ضرورت مند کب سے ہو گئی تھی؟ شاید اس لیے کہ وہ ایموشنل ٹراما میں تھی۔ کیا ٹراما بھی چل رہا تھا یا گزر گیا؟ وہ فیصلہ نہیں کر سکی۔ بتائیے۔ وہ اس کو اپنی جاب کے بارے میں بتانے لگا، کیسے وہاں مسائل چل رہے تھے اور کیسے اس نے بامشکل خود کو ان سے نکالا۔ وہ اسے اس کی رائٹنگ کا پوچھنے لگا۔ وہ اس بارے میں کچھ دیر بولے گیا۔ وہ جانتی تھی وہ تمہید باندھ رہا ہے۔ اس کے ہاتھ برش سے پینٹ مکس کر رہے تھے، لیکن انہیں شیشے پر نہیں اتار رہی تھی۔ اسے زیاد کی تمہید ختم ہونے کا انتظار تھا۔ آپ جانتی ہوں گی کہ میری امی نے کچھ دن پہلے آپ کی والدہ سے بات کی تھی ہمارے بارے میں۔ مشکل گفتگو شروع ہو چکی تھی۔ اس نے برش رکھ دیا اور سبز رومال سے ڈھکا سر جھکا دیا۔ جی مجھے معلوم ہے۔ کیا آپ نے اس بارے میں سوچا؟ دیکھے زیاد، جواب اس کے پاس تیار تھا۔ میری ماں بیمار ہے، ان کی ریکوری میں چند ماہ لگیں گے، پھر ہم ان کا گھٹنے کا آپریشن کروائیں گے۔ ان کے وزن کی وجہ سے دونوں گھٹنوں کا آپریشن ایک ساتھ نہیں ہو سکتا، درمیان میں 6 ماہ کا گیپ دینا ہوگا۔ اگر ہم دسمبر میں ایک گھٹنے کی سرجری کرواتے ہیں تو دوسری کی سرجری اگلے جون میں ہوگی، پھر اس کی ریکوری میں بھی 4-5 ماہ لگیں گے، یعنی اگلے 1.5 سال تک میں ماں کے علاوہ کسی اور بارے میں نہیں سوچ سکتی۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ دراصل جب امی نے یہ بات سوچی تھی تب آنٹی صحت سے تھیں۔ ہمیں خود بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی بیمار پڑ جائیں گی۔ وہ دھیمی آواز میں کہہ رہا تھا، آپ کی بات درست ہے، آپ کو جتنا وقت چاہیے آپ لے لیں، آرام سے اس بارے میں سوچیں، لیکن وقت کی وجہ سے انکار مت کیجیے گا۔ آپ کو لگتا ہے میں اور آپ ایک ساتھ رہ سکتی ہیں؟ وہ پہلی دفعہ ہلکا سا مسکرائی۔ میرے ساتھ کوئی بھی رہ سکتا ہے کشمالا، آپ اپنی بات کریں۔ اس کا اعتماد اور مسکراہٹ وہ فون کی دوسری طرف سے بھی محسوس کر سکتی تھی۔ میرے ساتھ ہر کوئی نہیں رہ سکتا، آپ کے بارے میں میں سوچوں گی، لیکن میں کوئی وعدہ نہیں کر سکتی۔ ایک بات پوچھوں؟ وہ قدرے توقف سے سوچتے ہوئے کہنے لگا، آپ نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ ابھی تک؟ آپ غالباً 28 برس کی ہیں، مجھ سے 2 سال چھوٹی ہیں۔ لڑکیوں کی شادیاں عموماً 25 سال تک ہو جاتی ہیں، آپ نے کیوں نہیں کی؟ وہ چپ ہو گئی۔ آپ کو عمر کی بات بری تو نہیں لگی؟ دراصل ایک صاحب کو انسان ہوں، جو دل میں ہو کہہ دیتا ہوں۔ عمر کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ خوبصورت لڑکیوں کی شادیاں بہت جلدی ہو جاتی ہیں۔ آپ اتنی ٹیلنٹڈ اور اتنی پرفیکٹ ہیں، اس لیے پوچھا۔ اس نے بہت نرمی سے اپنی بات کی وضاحت کی، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ شادی دنیا کا سب سے ضروری کام ہے۔ مجھے پہلے اپنا کیریئر بنانا تھا اور خود پہ فوکس کرنا تھا، اور آج کل لڑکیوں کی شادیاں اس سے بھی لیٹ ہوتی ہیں۔ اس کی آواز دھیمی ہو گئی۔ کچھ برا لگا تھا اسے۔ میرا خیال ہے کہ شادی کیریئر سے پہلے آتی ہے، خصوصاً لڑکیوں کے لیے، کیونکہ لڑکیاں لڑکوں سے جلد ایج کرتی ہیں۔ پہلے مجھے بہت حیرت ہوتی تھی یہ دیکھ کہ میرے ارد گرد کام کرنے والی خواتین 30 کا ہندسہ عبور کرنے کے بعد
اتنی चिड़चिड़ी क्यों होने लगती हैं? अब खुद 30 का हिस्सा अबूर किया है तो अंदाजा हुआ है कि बूढ़े होने का खौफ बहुत शदीद होता है। इसीलिए अपनी जिंदगी को किसी भी चीज में लग के गुजरने ना जाने दें। बेशक मेरे बारे में मत सोचें, इनकार भी कर दें, लेकिन कशमाला, अपना वक्त मजीद जाया मत करें, अपने बारे में सोचना शुरू कर दें। वो बहुत नरमी से कह रहा था, बिल्कुल खामोश होगी। मेरे मैनेजर मुझे बुला रही हैं, हम फिर बात करेंगे। उसने शाइस्तगी से कह के कॉल काट दी। इस वक्त उसे जियाद की बात बुरी लगी थी, लेकिन जियाद ऐसा ही था, हकीकत पसंद, और हकीकत नावल्स और फिल्मों से दूर होती है। हकीकत में यही सब होता है, लोगों के लड़कियों के बारे में यही ख्यालात होते हैं। वो रेस्टोरेंट के वॉशरूम में गई और सिंक के आईने में अपना अक्स देखा। चेहरा दाएं बाएं मोड़ा, हर रोज वो पिंपल ढूंढती थी, झुर्रियां कभी नहीं ढूंढी। क्या इसकी आंखों के नीचे झुर्रियां थी? नहीं, उसे नजर नहीं आई। उसने थोड़ी नीचे करके अपने सर के बाल देखे, इनमें कुछ कुछ सफेद थे, 5 से 6 बार। ये तो 18 साल की उम्र से थे। स्ट्रेस वाले दिनों में ज्यादा सफेद हो जाते और फिर ठीक हो जाते। माही के इससे ज्यादा सफेद थे और वो डाई कर लेती थी। क्या मैंने ओशन के पीछे इतने वर्ष अपनी जिंदगी जाया कर दी? और अब ओशन भी मेरे हाथ में नहीं रहा, सिर्फ बैंक अकाउंट में जमा हुआ कुछ पैसा बाकी रहा। क्या मैं 30 की उम्र तक शादी नहीं करूंगी तो मुझसे कोई शादी नहीं करेगा? जियाद की बातों ने उसे उलझा दिया था। उसने बेख्तियार कैब की व्हाट्सएप चैट खोली। उसने अपना व्हाट्सएप इस रोज से ऑफ कर रखा था। उसका लास्ट चेंज जून की उस तारीख का था जब वो दोनों आखिरी दफा मिले। कैफ ने नंबर क्यों ऑफ कर दिया था? कैफ कहाँ चला गया था? वो इसे मिस करती थी। एक बेनाम सा एहसास था जो कैफ की गैर मौजूदगी में होता था। वो था तो वो रिलैक्स रहती, मसला होता तो उसे कह देती। कैफ के पास हर बात का जवाब होता था। वो अपने अल्फाज से उसकी जिंदगी में कुछ इजाफा करता था, कोई अच्छी बात, कोई नसीहत। वो गया तो अपने साथ बहुत कुछ ले गया और पीछे खामोशी छोड़ गया। आवाजें अच्छी थी, खामोशी बुरी थी। अपने अपार्टमेंट किचन में खड़ा जियाद मोबाइल कान से लगाए माला से बात कर रहा था, और नगीना बेगम जो उसके अपार्टमेंट की देखभाल के लिए आज यहाँ आई थी, माथे पे हाथ रखे सुन रही थी, साथ साथ तासुब से सर भी हिला रही थी। फोन बंद करके उसने माँ को देखा जो अभी अभी दाखिल हुई थी, और उन्होंने इसकी आखिरी बातें सुननी थी। अम्मी, मैं कुछ ना कुछ खा लेता हूँ, इतना सब ना बनवाया करे। अकेले हलकान होती हैं किचन में आप। अकेले कहाँ बेटा, मुलाजमा है मेरे पास, वही करवा देती है। लेकिन उन्होंने नरमी से उसे पुकारा, बेटे आप कशमाला से बात कर रहे थे? जी। उसने मोबाइल रखते हुए फ्रिज खोला और पानी की बोतल निकाली। आज उसकी छुट्टी थी और वो घर पे था, इसलिए आरामदाह लिबास में रिलैक्स नजर आ रहा था। आपको कशमाला से यूं नहीं कहना चाहिए कि वो अपना वक्त जाया कर रही है। लेकिन अम्मी, वो अपना वक्त जाया कर रही है, वो फिक्रमंदी से कह रहा था। ऐसे अगर वो खुद को पसे पुष्ट डालती है तो ये कीमती साल जाया कर देगी। हाँ बेटे, मैं आपकी बात समझ सकती हूँ, आप ठीक कह रही हैं, लेकिन आपको इसे ये नहीं कहना चाहिए। वो ऊपरी कैबिनेट से टिफिन बॉक्सेस निकालने लगी। ज़ियाद अपनी जॉब की वजह से शहर के दूसरे कोने में रहता था। वो हफ्ते में एक दफ़ा यहाँ आके उसका फ्रिज भर जाती थी। अम्मी, आप भी जानती हैं, मैं वो कहता हूँ जो मुझे ठीक लगता है। वो इनके साथ आ खड़ा हुआ और ऊपरी कैबिनेट से उनको बॉक्सेस निकाल निकाल के देने लगा। वो मुस्कुरा के उसे देखे गई। फूटे आपा भी यही कह रही थी कि वो नहीं चाहती उनकी वजह से उनकी बेटी अपनी जिंदगी जाया करे, और अब तो वो ठीक है। मोहित का भी यही कहना है कि वो माँ का ख्याल रख सकता है, फौरन नहीं, लेकिन साल भर में हम शादी कर सकते हैं। ये बातें मैं उसकी फैमिली से तय कर सकती हूँ बेटे, लेकिन आपको इसका ये एहसास नहीं दिलाना चाहिए। लड़कियां बहुत नाजुक होती हैं, उनका दिल टूट जाता है। हम्म। वो काउंटर से टेक लगाए हथेलियां काउंटर टॉप पे जमाए खड़ा सोचने लगा। इस तरह तो मैं उससे कभी दिल की बात नहीं कह सकूंगा। मुझे हर बात पे सोचना पड़ेगा कि वो बहुत हसास है। नहीं बेटे, एक दफा शादी हो जाए तो एक दूसरे की समझ आ जाती है कि दूसरे का मतलब वो नहीं है। यूं फोन पे आप कहोगे तो बुरा लगेगा। वो एक बॉक्स से खाना दूसरे में पलट रही थी, फिर ढक्कन बंद किया और सिंक की तरफ बढ़े। नल खोल के हाथ धोते हुए उन्होंने बात जारी रखी। कश्माला बहुत अच्छी लड़की है और इतने अरसे बाद आप किसी लड़की के लिए माने हो, मैं तो बहुत खुश हूँ। लेकिन अगर आप चाहते हो बेटे कि वो आपसे शादी के लिए रजामंद हो जाए, तो आपको इसकी हसासियत का ख्याल रख के उससे बात करनी होगी। उसको दुखी करके तो नहीं, मजबूर करना शादी के लिए। क्या मैंने उसे दुखी कर दिया? और फिक्रमंद हुआ। नगीना बेगम ने मोहब्बत से उसके कंधे पे हाथ रखा। इसको कॉल करके इसको कॉल करके उससे माजरत कर लेना। आपने उसको मोहब्बत से ब्याह के लाना है, एक नई जिंदगी की शुरुआत दिल दुखाने से नहीं होनी चाहिए।
زیاد نے مسکرا کے ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا. تھینکس امی، میں اسے سوری کر لوں گا اور آئندہ بھی خیال رکھوں گا کہ کشمالہ کا دل میری وجہ سے نہ دکھے. آپ بتائیں آپ کی ملازمہ ٹھیک کام کر رہی ہے؟ بس گزارا کر دیتی ہے، پتہ نہیں کیوں ایک بازو میں درد رہنے لگا ہے. وہ بار بار اپنے ایک بازو اور گردن کو دبا کے کہہ رہی تھی. زیاد چونکا. اپوائنٹمنٹ لوں؟ نہیں بیٹے، یہ درد مجھے بیماریوں کے درد نہیں لگتے، بس ہمارے رشتے داروں کی نظریں ہیں، خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. وہ مسکرا کے اب ٹفن اس کے فریج میں رکھ رہی تھی. اتنے عرصے بعد بلاخر کشمالہ کی صورت میں ان کے گھر میں خوشی آنے والی تھی اور ماں کی طرح نگینہ بیگم بہت خوش تھیں. انہوں نے تو ابھی سے سوچنا شروع کر دیا تھا کہ بڑی کیسے کب بنانی ہے، فنکشن کہاں رکھیں گے، کس کو بلانا ہے اور کس کو نہیں. بس کشمالہ مان جائے. وہ گھر آئی تو چپ چپ سے تھی، دل اداس تھا. ماں سو رہی تھی. وہ ان پہ ایک نظر ڈالے لان میں آ گئی. گارڈ چیئر خالی رکھی تھی. دل چاہا سلیم سے کہے کہ اس کرسی کو ہٹا دے، جب اس پہ بیٹھنے والا ہی موجود نہیں ہے تو کیا فائدہ. لیکن پھر نہیں کہا. سوچا ماہی یا سفورہ کو کال ملا کے ان سے پوچھے کہ کیا وہ بوڑھی ہو رہی تھی، لیکن نہیں پوچھا. آج ماں کے سارے کام کرتے ہوئے اس نے ان سے بھی زیادہ بات نہیں کی. دل بہت برا ہو رہا تھا. وہ چپ چاپ سر لپیٹ کے سونے لیٹ گئی. نیند نہیں آ رہی تھی لیکن وہ آنکھ بند کیے لیٹی رہی. احساس کہ وہ اپنی زندگی ضائع کر رہی ہے بہت دل ڈبو دینے والا تھا. صبح وہ کام پہ آئی تو اس کا چہرہ ویران تھا. اس نے لمبی قمیض کے ساتھ سفید ٹراؤزر پہن رکھا تھا. دوپٹہ گردن میں مفلر کی طرح لپیٹ کے دونوں پلو آگے ڈالے ہوئے تھے. بندھے ہوئے بالوں کے اوپر سلک کا سبز رومال لپٹا تھا اور دائیں گال پہ ایک دانہ نکلا ہوا تھا. وہ ویران چہرہ لیے گلاس وال کے ساتھ فرش پہ بیٹھ گئی. گلاس وال کا نچلا حصہ اچھا خاصا پینٹ ہو چکا تھا. وہ سر جھکا کے اپنے پینٹ نکالنے لگی. تبھی پلیٹوں کانٹوں کے ٹکرانے کی آوازوں کے درمیان اسے شناسا آوازیں سنائی دیں. اوہ! اس نے ماتھے کو چھوا. اس کی لاہور کی دوستوں نے کہہ رکھا تھا کہ آج وہ گلاس ٹاؤن میں گیٹ ٹوگیدر کریں گے. انسٹا پہ انہوں نے اسے پیغام بھیجا تھا لیکن کل سے اس نے فون آف کر رکھا تھا. اب وہ لڑکیاں سامنے سے آتی نظر آئیں تو مالا کو سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا کہے، اور وہ تیار بھی نہیں ہوئی تھی. سچ شکر کہ وہ گلاس وال کے باہر باغیچے میں بیٹھ گئی تھی. وہ اندر تھی اور فرش پہ تھی. شیشہ دھندلایا ہوا تھا، وہ اسے نہیں دیکھ سکتی تھی. نہ ان کو معلوم تھا کہ وہ وہاں پینٹ کرتی ہے. اس نے صرف کام کا بتایا تھا. جب تک وہ اسے نہیں دیکھیں گی وہ یہی چھپی رہے گی. آج اسے کسی سے نہیں ملنا تھا، ان چاروں سے تو ہرگز نہیں. وہ چاروں اس کی کلاس فیلوز تھیں اور شادیوں کے بعد سیٹل ہو چکی تھیں. تم نے انسٹا پہ شہرین کی سٹوری دیکھی؟ ان کی گفتگو شروع ہو چکی تھی. اس نے اپنے برتھ ڈے پہ بنٹو کاظمی کا جوڑا پہنا ہوا تھا. نیا نیا پیسہ آیا ہے. ہاں، شہرین اپنے آن لائن بزنس سے کما رہی ہے. اب وہ ڈینا اور بنٹو پہنتی ہے. یا روحی ہے نا، نیا پیسہ ہی ہے. وہ بارش کے قطرے بناتے ہوئے شدید اکتا رہی تھی. لاہور کی سوشلائٹس کی گفتگو انہی باتوں کے گرد گھومتی تھی. کسی کے پاس نیا پیسہ آ رہا ہے تو کیوں آ رہا ہے؟ کون سستے برانڈ پہنتا ہے اور کون انویسٹمنٹ پیس میں انویسٹ کرتا ہے؟ بچوں کی اسکولنگ اور فلپینو ملازمائیں. پھر باتیں گوسپ کی طرف چلی گئیں. ایک لڑکی بتا رہی تھی کہ انسٹا پہ ان کے سوشل سرکل کی کس کس خاتون نے نقلی برانڈ پہن کے تصویریں کھنچوا رکھی تھی. سینتورینی پہنچ گئی علیزے، لیکن نقلی برانڈ پہننا نہیں چھوڑے اس نے. جب گوسپ ختم ہوئی تو وہ ذکر شروع ہوا جو ہر ایک کی دکھتی رگ ہوتا ہے اور جسے 21ویں صدی میں ایک دوسرے کو نیچا دکھایا جاتا ہے. سفر کے قصے. یار سلا، تم کتنے عرصے سے یہاں ہو، ٹریول کیوں نہیں کرتی ہو؟ مالا نے برش پھیرتے ہوئے گہری سانس لی. ٹریولنگ، یہ وہ موضوع تھا جس پہ لاہوری سوشلائٹس گھنٹوں بول سکتی تھی. جو گزشتہ 1 سال سے پاکستان سے باہر نہ گیا ہو وہ ایسے موقع پہ سخت شرمندہ ہوتا ہے اور دوسرے اپنے سفر کے قصے سنا کے اسے مزید برا محسوس کرواتے تھے. وہ چپ چاپ اپنی چیزیں سمیٹ کے وہاں سے کھسک آئی اور سیدھا ریسٹورانٹ کے واش روم میں چلی گئی. آج پھر اپنے چہرہ دیکھا. وہاں جھریاں نہیں تھی، سر میں 5-6 سفید بال البتہ ویسے ہی تھے. اگر وہ بھی ابھی تک شادی کر چکی ہوتی تو اس کی پریشانیاں ہی ہوتی. فلپینو نینی، شوہر کا کاروبار، ٹریول، بچوں کی اسکولنگ. ان لڑکیوں کی زندگی مکمل تھی، صرف اس کی ادھوری تھی کیونکہ اس نے شادی نہیں کی تھی. اس کا دل مزید خراب ہونے لگا. زیاد کی باتیں، ان لڑکیوں کی چمکتی دمکتی زندگیاں، ہر چیز ایک دم خود پہ حاوی ہونے لگی. اس نے ہاتھ دھوئے اور چہرے پہ پانی ڈال کے باہر نکل آئی. اپنی الجھنوں پہ اس نے غور نہیں کیا کہ بائیں گال پہ گرے پینٹ لگا ہوا ہے جو اس کے آستین کے کف کے ساتھ چہرے تک پہنچا تھا. گیلے چہرے اور پینٹ کے داغ سے لائن وہ باہر نکلی. ابھی وہ ریسٹورنٹ کی بیرونی ایگزٹ تک پہنچی تھی کہ کشمالہ، آواز پہ اس کا سارا وجود جیسے نمک کا مجسمہ بن گیا. حالانکہ ابھی تک اس نے مڑ کے نہیں دیکھا تھا. یہ آواز. مالا اپنی ایڑیوں پہ گھومی. سامنے لابی کے دہانے پہ وہ کھڑا تھا. کیف جمال. تم؟ وہ بے یقین تھی.